हेलो जी, अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। इस एपिसोड में थोड़ा सा सेनेट के इलेक्शन और वज़ीर आज़म साहब एतमाद का वोट ले रहे हैं असम्बली से, उस पर रोशनी डालूँगा। हुआ कुछ यूँ है कि जो लोग दूसरी जमातों से आए थे, क्योंकि पीटीआई में अक्सरियत अब उन्हीं लोगों की है की पोस्टों पे जो पैराशूटर हैं या जो दूसरी जमातों से हिजरत करके आए हैं, लिहाजा उन्हें ये बेहतर मौका मिला है कि वो अपनी नापसंदीदगी का इजहार करें। तो उन्होंने कोई 17 अरकान ने पीटीआई को हाथ दिखा दिया है। उनमें उनके अपने भी बड़े करीबी हैं, जैसे शहर अफरीदी साहब हैं। उन्होंने कह दिया जी मुझसे वोट गलत डल गया। ऐसा हो नहीं सकता। तो मेरा तल्लक बैंक से रहा है। मैं आपको बस इतना बताना चाहूँगा कि हमारे बैंक में कहते थे कि अगर कोई आदमी 4-5 करोड़ का डिपॉज़िट लेके आ रहा है, ये मिडिल ईस्ट की बात कर रहा हूँ, तो बेहतर है कि आप उसे इग्नोर ही कर दें। क्योंकि जब वो 4-5 करोड़ जमा कराएगा, ब्रांच में आएगा, फिर आप उससे चाय भी पेश करेंगे, जूस भी पेश करेंगे, फिर वो टेबल पे कुर्सी पे टांगे रख के बैठेगा और पर्सनल अटेंशन भी चाहेगा। फिर वो अपने मिलने जुलने वालों के लिए कर्ज़ा, उनके लिए एक्स्ट्रा फेवर भी मांगेगा। तो जब आप उसे किसी वक्त ना करेंगे या इग्नोर करेंगे, और जब वो 4-5 करोड़ का डिपॉज़िट विड्रॉल करेगा, हेड ऑफिस में जब ये फिगर जाएगी, तो यकीनी बात है कि उसका फॉल आउट आएगा। तो हेड ऑफिस वाले पूछेंगे कि इतना वैल्यूड कस्टमर था, किसने बदतमीज़ी की है कि वो अपना अकाउंट क्लोज़ करके चला गया। इसलिए बेहतर है कि आप छोटे छोटे जो 10-20 हज़ार वाले डिपॉजिटर हैं उन्हें ढूंढें। एक तो नंबर ऑफ़ अकाउंट बनेंगे, एक अगर कोई 10,000 का डिपॉज़िट ले भी जाएगा तो जो टोटल डिपॉज़िट है उस पर कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। ये बड़े काम की बात है। इसी तरह जब आप दूसरी पार्टियों से बंदे तोड़ के की पोस्टों पे लाते हैं, तो वो इसी तरह ब्लैकमेल करते हैं। जब उनका मकसद हल हो जाता है तो उसके बाद उनका एटीट्यूड बदल जाता है। तो सियासी जमातों को चाहिए कि ऐसे लोगों से अवॉइड करें, ऐसे लोगों को अपनी जमातों में पनाह मत दें, क्योंकि ये फसली बटेरे, फसली परिंदे जिनको सब जानते हैं। हम तो देख रहे हैं कि पिछले 30-35 साल से यही लोग हैं जो छाए हुए हैं, यही ब्लैकमेलर हैं। सियासी जमात के लीडर चाहें भी तो इनसे जान नहीं छुड़ा सकते, क्योंकि उनको ये चाहिए जो विनर कैंडिडेट्स हैं कि उनके ये सरदार, ये गद्दी नशीन, ये सरमायादार अपने इलाके में असर रसूख रखते हैं और लोग इनको इसी वजह से वोट भी देते हैं। एक आम आदमी तो इलेक्शन के अखराजात पूरे ही नहीं कर सकता। इसलिए यही लोग हैं जो बार बार असम्बलियों में आते हैं, फ़ायदे उठाते हैं। फिर हमारी जमातों में कुछ ऐसे भी हैं जो सरबराह हैं, वो नहीं चाहते कि उनके आगे कोई बोले। अगर कोई ज़मीर के मुताबिक वोट दे रहा है, अगर आप कोई ऐसा कैंडिडेट खड़ा कर देते हैं जो नाकाबिल कबूल है, उसका पास ठीक नहीं है, उसका करैक्टर ठीक नहीं है, या वो पार्टी का बुनियादी रुकन कभी नहीं रहा, तो अगर लोग उससे इख्तलाफ करते हैं तो पार्टी सरबराह को इतना गुस्सा नहीं करना चाहिए, बल्कि ऐसे लोगों को नॉमिनेट ही नहीं करना चाहिए कि जिन पे उंगली उठे। क्या 22 करोड़ अवाम में और क्या इस 325 के ईवान में कोई ऐसा और नहीं है कि जो मंजूर नज़र हो, जिसको नॉमिनेट किया जाए? क्यों एक ही बंदे पे ज़िद की जाती है? इससे ये तासर मिलता है कि कुछ बैरूनी ताकतें, कुछ बैरूनी नासर चाहती हैं कि हमारे बंदे की पोस्टों पे रहें। और अगर कौमी असम्बली के मुअज़्ज़ज़ मेंबरान उससे इख्तलाफ करते हैं
تو انہیں لوٹا بکاؤ مال کہا جاتا ہے۔ یہ کہا جاتا ہے کہ سامنے آؤ اور ہاتھ کھڑے کرو۔ آپ اپنی عزت نہ خراب کریں، ان کی عزت بھی نہ خراب کریں، بلکہ اشارہ ہی کافی ہے کہ لوگ آپ سے ناراض ہیں، ناخوش ہیں۔ اس چیز کا خیال رکھنا چاہیے، کیونکہ آپ ملک کے سربراہ ہیں، پارٹی کے سربراہ ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے آپ کو عزت دی ہے، آپ دوسروں کو بھی عزت بخشیں، خود بھی عزت لیں، اور پھر عوام کے لیے کچھ کریں، کیونکہ یہ لوگ جب گراؤنڈ میں آتے ہیں تو عوام سے سوال و جواب ہوتے ہیں۔ جب آپ اپوزیشن میں ہوتے ہیں تو آپ کا ہاتھ عوام کی نبض پہ ہوتا ہے، اور جب آپ حکومت میں ہوتے ہیں تو آپ کا ہاتھ عوام کے گریباں پہ ہوتا ہے۔ بس یہی فرق ہے۔ جب آپ بجلی کے بل، گیس کے بل، گھی، آٹا، چینی ڈبل ٹرپل کریں گے اور لوگوں کو یہ بھی بتائیں گے کہ پچھلے چور تھے، انہوں نے یہ کیا ہے، اتنی لوٹ مار کی ہے، لیکن آپ کے خود ناک تلے یہ سارا کام ہو رہا ہے، تو اسے کون چیک کرے گا؟ پھر جو آئندہ گورنمنٹ آئے گی، نیب والے یہ پکڑیں گے تو سب شور مچائیں گے، دیکھیں جی بدلہ لیا جا رہا ہے، ہمارے ساتھ زیادتی ہو رہی ہے۔ لیکن ہے تو یہ حقیقت کہ چینی 50 سے 100 سے اوپر ہے، گھی کی قیمتیں 100-150 روپیہ پیکٹ بڑھ گئی ہیں، دالیں 100-150 روپیہ کلو بڑھ چکی ہیں، مرغی کا گوشت 350 ہو چکا ہے۔ وہی چیزیں جو 500-700 میں آتی تھی اب 1500 میں آتی ہیں۔ ایک آدمی جس کی تنخواہ 40,000 تھی وہ سکڑ کے صرف 20,000 رہ گئی ہے۔ پھر بچوں کی فیسیں ہیں، ٹرانسپورٹیشن ہے، اور جب آپ دکان پہ جاتے ہیں تو ہر چیز پہ 20 روپے انڈائریکٹ ٹیکس ہے۔ اگر میں 1,000 کی شاپنگ کرتا ہوں تو 200 روپیہ میں گورنمنٹ کو ٹیکس دیتا ہوں، اور اگر میری 20,000 روپیہ تنخواہ ہے تو میں 2,000 روپیہ اگر گورنمنٹ کو ٹیکس دیتا ہوں، تو گورنمنٹ کے معزز جو ادارے ہیں، ممبران ہیں، کرتا دھرتا ہیں، وہ مجھے صرف اتنا بتائیں کہ مجھ سے انہوں نے 2,000 لیا، سال کا مجھ سے 24,000 لیا، اس کے بدلے مجھے فیسیلیٹی کیا دی ہے؟ یہ تو صرف میں وہ بات کر رہا ہوں جو میں دکان سے سامان خرید رہا ہوں۔ ابھی بجلی کے بل، گیس کے بل، ٹیلی فون کے بل، ٹیلی فون کے کارڈ کے اوپر جو ڈیڈکشن ہے وہ علیحدہ ہے۔ اس طرح تقریباً میں 5 سے 6,000 مہینے کا گورنمنٹ کو دیتا ہوں۔ 5,000 کا مطلب ہے سال کا 60,000۔ اس کے بدلے کیا مجھے دوائی ملتی ہے؟ کیا میرے بچوں کو فری تعلیم ملتی ہے؟ کیا مجھے تھانے کچہری سے انصاف ملتا ہے؟ کیا مجھے صاف ستھرا ماحول ملتا ہے؟ کیا میری گلی میں سیوریج کا نظام ٹھیک ہے؟ کیا پینے کو صاف ستھرا پانی ملتا ہے؟ میں بطور شہری، ایک شہری اگر سال کا 60,000 دے رہا ہوں تو کتنے لوگ ہیں جو گورنمنٹ کو انڈائریکٹ ٹیکس دے رہے ہیں؟ میں موٹر وے پہ جاتا ہوں تو پے کر کے گزرتا ہوں، کھانے کی چیز لے جاتا ہوں تو پے کرتا ہوں۔ اس کے علاوہ گورنمنٹ کیا چاہتی ہے ایک شہری سے؟ اور ایک شہری اور کر بھی کیا سکتا ہے؟ کاروبار بھی کرے تو اس نے اپنا گن مین خود رکھا ہوا ہے، حالانکہ یہ اسٹیٹ کی ذمہ داری ہے۔ وہ دکان والا 20,000 کرایہ بھی دے رہا ہے، 10-15,000 گن مین کو بھی دے رہا ہے، تو وہ گھر کیا لے کے جائے گا؟ پھر مختلف ادارے ہیں، مختلف محکمے ہیں، پھر بھی گورنمنٹ کہتی ہے کہ ہمارے پاس ٹیکس جمع نہیں ہوتا۔ ٹیکس تو اویژن کرنے والے، ٹیکس چوری کرنے والا ایک دکاندار نہیں ہے۔ میں نے خود تقریباً 17-18 سال سپر سٹور رن کیا ہے۔ یہ ناممکن ہے۔ میں نہیں سمجھتا کہ دکاندار انڈے مہنگے بیچتا ہے، چینی مہنگی بیچتا ہے۔ یہ پیچھے جو بڑے بڑے سرمایہ دار بیٹھے ہیں، دکاندار کی مجبوری ہے کہ اس نے یہ چیزیں رکھنی ہیں، اگر وہ نہیں رکھے گا تو بیچے گا کیا؟ ان کو پکڑنا چاہیے۔ چلیں، بات لمبی ہو گئی، اگلے ایپیسوڈ میں پھر بات ہوگی۔ میرا چینل لائک کریں، سبسکرائب کریں، دعاؤں میں یاد رکھیں۔ اللہ حافظ۔